HS1 न्यूज में आपका इस्तकबाल है। आइए देखते हैं चंद मिनटों में कुछ अहम खबरें। तेलंगाना के नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का ने हफ्ते को यहां रियासती असेंबली के बजट इजलास के तीसरे दिन 2,75,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का वोट ऑन अकाउंट बजट पेश किया। बजट पेश करने के दौरान मिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने इन तखमीनों का खाका पेश किया, जिसमें आमदनी के अखराजात का तखमीना 2,75,891 करोड़ रुपए लगाया गया। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने यकीन दिलाया कि हुकूमत महालक्ष्मी स्कीम के तहत आरटीसी को हर माह फंड्स अदा करेगी। चीफ मिनिस्टर ने आरटीसी के 100 नई बसों का इफ्तिताह किया। इनमें 90 एक्सप्रेस बसें और दीगर 10 एसी राजधानी सर्विसेज शामिल है। इन्होंने कहा कि खवातीन मुसाफिरों की बढ़ती हुई तादाद के मुताबिक मजीद 1,000 बसें खरीदी जाएंगी। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने इस बात पर मसरत का इजहार किया कि आरटीसी मुलाजिमीन ने कांग्रेस हुकूमत की तरफ से दिए गए पहले वादे को अमली जामा पहनाया है। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA ने हफ्ते को कश्मीर के कुछ हिस्सों में गैर कानूनी सरगर्मियां रोकथाम एक्ट के तहत जमाते इस्लामी जम्मू व कश्मीर एक कलअदम तंजीम की तरफ से दहशतगर्दी की फंडिंग के मामले के सिलसिले में तलाशी ली। राम मंदिर के ताल्लुक से लोकसभा में लाई गई तहरीक इजहार तशक्कुर पर ऐवान में बहस हो रही है। इस दौरान कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने हुकूमत पर शदीद तनकीद की। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि मैं राम का एहतराम करता हूं, लेकिन मेरी नस्लें नथुराम गोडसे से नफरत करती रहेंगी। मजलिस के MP ने इस्तिफसार किया कि क्या मोदी हुकूमत एक बिरादरी या एक मजहब की हुकूमत है या पूरे मुल्क के तमाम मजाहिब के मानने वालों की हुकूमत है? क्या इस हुकूमत का कोई मजहब है? मेरा मानना है कि इस मुल्क में कोई मजहब नहीं है। 22 जनवरी का पैगाम देकर क्या ये हुकूमत ये दिखाना चाहती है कि एक मजहब दूसरे मजहब के मानने वालों पर जीत गया है? क्या ऐन इसकी इजाजत देता है? बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि हमें 49 में धोखा दिया गया, 86 में हमें धोखा दिया गया, 92 में हमसे धोखा हुआ और 2019 में भी इस लोकसभा में धोखा दिया गया। मुसलमानों को हमेशा हिंदुस्तान के शहरी होने की भारी कीमत चुकानी पड़ी। क्या मैं बाबर, औरंगजेब या जिन्ना का तर्जुमान हूँ? मैं राम का एहतराम करता हूँ, लेकिन मेरी नस्लें नथुराम गोडसे से भी नफरत करेंगी, जिसने इस शख्स को गोली मार दी, जिसके मुंह से आखिरी अल्फाज हाय राम निकले थे। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने शहरियत तरमीमी कानून CAA को लेकर बड़ा ऐलान किया है। अमित शाह ने कहा कि इंतखाबात से पहले पूरे मुल्क में CAA लागू कर दिया जाएगा। अमित शाह ने कहा कि मैं ये वाजे करना चाहता हूं कि CAA किसी भी शख्स की शहरियत नहीं छीनेगा। इन्होंने अपोजिशन पर मुसलमानों को गुमराह करने का इल्जाम लगाया। इन्होंने कहा कि इंतखाबात से कबल CAA के निफाज का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। दिसंबर में बंगाल के अपने दौरे के दौरान शाह ने दावा किया था कि कोई भी CAA के निफाज को नहीं रोक सकता। मरकजी वजीर दाखिला ने ET नाउ ग्लोबल बिजनेस समिट कॉन्फ्रेंस 2024 से खिताब करते हुए कहा कि हमने आर्टिकल 370 ऐन का, जिसने साबिका रियासत जम्मू और कश्मीर को खुसूसी दर्जा दिया था, को मनसूख कर दिया है। इसलिए हमें यकीन है कि मुल्क के लोग BJP को 370 और NDA को 400 से ज्यादा सीटों पर जीत यकीनी बनाकर अपना आशीर्वाद देंगे। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि सियासी मफाद और वोट हासिल करने के मकसद से राम मंदिर को प्राण प्रतिष्ठा नहीं की गई। हफ्ते को अमित शाह ने दावा किया कि मरकज में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में मुसलसल तीसरी बार NDA की हुकूमत बनेगी। यूपी के अमरोहा से सनसनीखेज खबर सामने आई है। यहाँ कटरा के इलाके में बिलियन ताजिर बाप बेटी की खून में लुथपुथ लाशें मिली हैं। दोहरे कत्ल की वारदात से इलाके में खौफ व हर्रास है। फिलहाल पुलिस फोर्स मौके पर पहुंच गई है। पुलिस ने दोनों लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मजीद तफ्तीश की जा रही है। ये वाकया अमरोहा कोतवाली इलाके के सराफा बाजार में पेश आया। मरकजी हुकूमत के BJP लीडरों को खुश करने के लिए दो अहम पार्टियों के सदूर की मुलाकात सियासी हलकों में मौजूए बहस बन गई है। मरकजी वजीर अमित शाह के साथ TDP के सदर चंद्रा बाबू की मुलाकात के 48 घंटे के अंदर YCP के सदर और आंध्र प्रदेश के वजीर आला YS जगन मोहन रेड्डी ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। बताया जाता है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ 25 मिनट तक की ये मुलाकात में आंध्र प्रदेश से मुताल्लिक मुख्तलिफ मसाइल पर
بات چیت ہوئی اور دونوں کے درمیان تازہ ترین سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تلنگانہ حکومت کے مشیر ایس سی ایس ٹی بی سی اور اقلیتی محمد علی شبیر نے ہفتے کے روز اسمبلی میں ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا کے ذریعے پیش کردہ عبوری بجٹ کی ستائش کی اور اسے ایک جامع فلاح و بہبود کا بجٹ قرار دیا۔ 2,75,891 کروڑ روپے کی بجٹ میں سے متاثر کن 98,645 کروڑ روپے فلاحی اقدامات کے لیے مختص کیے گئے ہیں۔ یہ کل بجٹ کا ایک بے مثال 35.81% حصہ ہے، خاص طور پر ایس سی ایس ٹی بی سی اور اقلیتوں کے بہبود کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ شبیر علی نے حیدرآباد ڈی سی سی کے صدر سمیر ولی اللہ کے ساتھ ڈاکٹر بی آر امبیڈکر تلنگانہ سیکریٹریٹ کے میڈیا پوائنٹ پر ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے وضاحت کی کہ مہالکشمی، رائتو بھروسہ، گروہ جوتی، اندرما ہاؤسز، یووا وکاسم اور جیوتھا پر مشتمل ابھی ہستم 6 ضمانتوں کے نفاذ کے لیے 53,196 کروڑ روپے کی کافی رقم تجویز کی گئی ہے۔ شبیر علی نے روشنی ڈالی کہ ان ضمانتوں سے مستفید ہونے والوں میں سے 90 سے 95% کا تعلق درج فہرست ذاتوں، درج فہرست قبائل، پسماندہ طبقات اور اقلیتوں سے ہے، جس سے ریاست کی کل آبادی کا تقریباً 85% مستفید ہو رہا ہے۔ تلنگانہ کے شہر نظام آباد کے احمد پورہ کالونی کے متوطن عبدالرحیم عمر 48 سال ولد عبدالقدیر کا بتاریخ 8 فروری بروز جمعرات کی شب دبئی میں انتقال پر ملال ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق عبدالرحیم، جو دبئی کے عجمان بلدیہ میں 9 سالہ عرصے سے ملازمت کر رہے تھے، کل رات کیمپ سے ہوٹل کو جانے کے لیے سڑک عبور کرنے کے دوران ایک تیز رفتار کار نے انہیں ٹکر دے دی۔ عبدالرحیم کی برسر موقع موت واقع ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے اعلان کیا ہے کہ اے اے پی تمام سیٹوں پر امیدوار کھڑا کرنے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے سی ایم بھگونت مان نے بھی ایسا ہی بیان دیا تھا۔ کئی ریاستوں میں انڈیا اتحاد کے درمیان سیٹوں کی تقسیم پہلے ہی پھنسی ہوئی ہے، اب اسے پنجاب سے بھی جھٹکا لگا ہے۔ چھتیس گڑھ کے رائے پور میں سارناتھ ایکسپریس میں گولیاں چلائی گئی۔ سارناتھ ایکسپریس میں ایک گولی لگنے سے ایک آر پی ایف جوان کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ صبح 6 بجے رائے پور ریلوے اسٹیشن کے قریب پیش آیا۔ فی الحال کانسٹیبل کا نام دنیش چند بتایا جا رہا ہے۔ ٹرین میں سوار ایک مسافر محمد دانش کو بھی گولی لگی۔ دانش کا رائے پور کے ایک پرائیویٹ اسپتال میں علاج چل رہا ہے۔ پولیس نے تفتیش شروع کر دی ہے۔ تلنگانہ اسمبلی میں حکمران جماعت اور اپوزیشن بی آر ایس ارکان کے درمیان لفظی جھڑپ اور ایک دوسرے پر الزامات و جوابی الزامات کے مناظر دیکھنے میں آئے۔ کانگریس ارکان نے گورنر کے خطبے پر تحریک تشکر پیش کیا اور بحث کا آغاز کیا۔ کانگریس کے ایم ایل اے وریشم نے گورنر کے خطبے کو موافق حکمران پرجا پالنا، عوامی بہبود کے لیے کیے جانے والے اقدامات سے حکومت کی عکاسی قرار دیا۔ انہوں نے بی آر ایس حکومت کی ناکامیوں، بدعنوانیوں اور عوام سے کیے گئے وعدوں کو نظر انداز کرنے، گروپ امتحانات کے پرچوں کی افشاء، بے روزگار نوجوانوں کی خودکشی، مخلوعہ جائیدادوں پر عدم تقررات، آبپاشی پروجیکٹس میں کرپشن، دھرانی پورٹل میں بدعنوانیوں، آمرانہ طرز حکمرانی، پرگتی بھون سے عوام کی عدم رسائی، بی آر ایس کے انتخابی منشور کو نظر انداز کرنا، سیکریٹریٹ کے بجائے پرگتی بھون اور فارم ہاؤس سے حکمرانی کرنے، صنعتوں کو بند کر دینے، ریاست کو 7 لاکھ کروڑ کے قرض میں مبتلا کر دینے و دیگر ناکامیوں کی تفصیلی تذکرہ کیا۔ فی الحال کے لیے بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے شکریہ۔